अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज का जो टॉपिक है ना, उस पर मैं बड़े अरसे से सोच रहा था कि वीडियो बनाऊं, उस पर आपसे मैं बात करूं आके, क्योंकि ये वो चीज़ है जो अब मेरे घर के अंदर सरायत कर चुकी है। मेरी फैमिली को इफेक्ट करती है। मेरी से मुराद हर पाकिस्तानी के ख़ानदान को ये टॉपिक जो है वो इफेक्ट करता है, क्योंकि हम लोग पाकिस्तानी ड्रामे देखते हैं, शौक से देखते हैं, अपने आप को रिलेट करते हैं उन ड्रामों से। लेकिन अब हो ये रहा है नाज़रीन इन ड्रामों में कि जो रिश्तों का तकद्दुस है उसको पामाल किया जा रहा है। वो रिश्ते जो बड़े मुकद्दस समझे जाते हैं, वो रिश्ते कि जिनके बारे में कहा जाता है कि इसमें हया, इसमें शर्म, इसमें एक एहतराम का पहलू रहना चाहिए, उसको इस तरह से प्रेजेंट किया जा रहा है टेलीविजन पे कि लोगों के लिए उस तकद्दुस को पामाल करना कोई बात ही नहीं रहेगी। क्योंकि जब टेलीविजन पे दिखाया जा रहा है कि इट्स ओके, कि सब कुछ ठीक है, कोई मसला नहीं है, एवरीथिंग इज ओके, तो फिर कोई मसला ही नहीं है किसी के लिए, सबके लिए बड़ा ये उस रिश्ते को। अब हो क्या रहा है, मैं आपको ना आज कुछ ड्रामे वो बताऊंगा, आप वो देखते होंगे, आपके लिए वो ड्रामे नए नहीं होंगे। उनमें हो क्या रहा है, उनमें कौन किसके साथ क्या अफेयर है, मतलब ऐसे अननेचुरल अफेयर्स बताए गए हैं। ठीक है, इश्क मोहब्बत इस तरह की दास्तानों पर ही पहले फिल्में बना करती थी, ड्रामे बना करते थे, अभी भी ऐसा होता है। लेकिन इश्क या मोहब्बत करने की भी कोई जगह होती है ना यार। कोई रिश्ता हो ऐसा होता है कि जिसमें आपको हया का पहलू रखना पड़ता है, जिसमें आपको अपनी ये जो जिस्मानी और जो इस तरह की ख्वाहिशात होती हैं उनको ज़रा काबू में रखना पड़ता है। और अगर फ़र्ज़ करें वो पैदा हो भी गई हैं तो आपको वो सोच भी नहीं आप ला सकते, आपको ज़ुबान पर नहीं ला सकते उन चीज़ों को। अब हो क्या रहा है, आगे बढ़ने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबा दीजिए ताकि आपको मजीद अपडेट्स भी मिलती रहें। अब नाज़रीन, एयरवे का ड्रामा है जलन। इसमें बहन अपने बहनोई पर फिदा। ऐसा होता है, मैं ये नहीं कह रहा ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता है, पर जब आप दिखाना शुरू कर देते हैं ना और एक बड़ी नॉर्मल चीज हो जाती है तो फिर माशरे में भी ये चीज उतनी ही नॉर्मल समझी जाती है। ऐसा होता आया है, अभी भी होता है और शायद होगा, आगे भी होगा। लेकिन जब आप एक चीज को बहुत ज्यादा दिखाना शुरू कर दें, देन पीपल गेट ओके विद इट। ठीक है, ऐसा तो होता है, ये तो नॉर्मल है, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा एयरवे का एक और ही ड्रामा है, इश्किया। इसमें बहनोई जो है वो अपनी साली पर फिदा है, वो अपनी साली के साथ अफेयर चलाना चाहता है और साली भी कहीं ना कहीं मान जाती है। मतलब यार ये क्या रिश्ता है। साली को छोटी बहन समझते हैं लोग, अपनी बहन समझा करते थे, अभी भी समझते हैं। और बच्चों के लिए कहा जाता है कि जनाब वो खाला जो है वो दूसरी माँ का रूप होती है। लेकिन आप क्या दिखा रहे हैं कि बहनोई जो है वो अपनी साली पर फिदा है। अगेन मैं दोबारा ये कहूँगा, बात ऐसा नहीं है कि ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता है, पर यार दिखाना जरूरी है क्या, लोगों को उसके लिए उसकी आदत बनाना जरूरी है क्या। ये मेरा पॉइंट है आज की वीडियो में। आगे बढ़ते हैं जी। फिर जनाब जियो का ये ड्रामा है दीवानगी। इसमें जो बॉस है वो अपने मुलाजिम की बीवी पर फिदा है। ये भी अगेन एक बड़ी अननेचुरल सी चीज दिखाई गई है। आप ओके कर रहे हैं ना यार, बस ठीक है, ये सब कुछ होता है तो हो सकता है तुम भी करो, ये आप बिल्कुल एक तरह से सर्टिफिकेट दे रहे हैं। उसके बाद जनाब हम टीवी का ड्रामा है प्यार के सदके। अब इसमें बड़ा अजीब देखें, इतना अननेचुरल, इतना एक गैर फितरी रिलेशन जो है वो आपने दिखाया हुआ है। और अगेन मेरे सामने ऐसे वाकयात हुए हैं, मैं उस वाकयात से इनकार नहीं करता हूँ नाज़रीन, लेकिन दोबारा जब कहते हैं ना, अगर आप झूठ को भी बार बार दोहराओगे तो वो एक टाइम पर सच लगने लगेगा। अब ये हम टीवी का ड्रामा है प्यार के सदके। इसमें ससुर अपनी बहू पर फिदा है। मेरा ताल्लुक न्यूज़ से है, करंट अफेयर्स से है। मैंने नाजरीन ऐसे देखे हैं, ऐसे वाकयात भी देखे हैं जिन वाकयात में नाजरीन के ये ससुर जो है वो अपनी बहू का रेप किया, उस ताल्लुक था, दोनों में एक नाजायज ताल्लुक भी था, ये सब कुछ हमने देखा है। लेकिन यार ड्रामे में फैमिली है, बच्चे हैं घर में ससुर भी है, बहू भी है, और वो ड्रामा देख रहे हैं ये वाला कि जिसमें ससुर अपनी बहू पर फिदा है। आप जरा इमेजिन करें ना, सोचें इस चीज को कि ससुर बैठा हुआ है, बहू बैठी हुई है, बेटा बैठा हुआ है, बाकी घर वाले हैं, नंदे हैं, बच्चे हैं छोटे, वो क्या देख रहे हैं ये ड्रामा। फर्ज करें अगर हम टीवी का प्यार के सदके देख रहे होंगे, उसमें ससुर अपनी बहू पर फिदा है, पहली बात तो ये मैं हैरान हूं कि देख क्यों रहे होंगे। अगर इकट्ठे बैठ के देख रहे हैं तब भी हैरानी होती है, लेकिन अगर देख रहे हैं फर्ज करें, क्योंकि हम पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री को फैमिली ड्रामा इंडस्ट्री माना करते थे, मानते हैं कि सारी फैमिली एक जगह मिलके देख सकती है,
تو کیا اثر ملے گا؟ بچے کیا اثر لیں گے؟ چھوٹے جو جوان ہوتے ہوئے بچے ہیں، وہ بچیاں، وہ کیا اس سے اثر لوگی کہ اٹس ٹوٹلی نارمل، کوئی نہیں ایسا، اس کا مطلب یہ تو معاشرے میں ہوتا ہے، اگر کل کو ہم بھی ٹرائی کر لیں اس چیز کو تو اس میں غلطی کیا ہے؟ تو تف ہے ایسے لکھاریوں پہ، ایسے ڈائریکٹرز پہ. معذرت کے ساتھ میری اپنی کمیونٹی میں جانے والے کچھ ایسے ہیں، میں بالکل بھی کسی کی تذیق کرنا نہیں چاہ رہا، بٹ اگین تف ہے ایسے لوگوں پہ جن کو ان کے علاوہ کوئی ٹاپک نہیں ملتا. پھر جب ان سے کہتے ہیں دیکھیں جی یہ تو معاشرے میں ہوتا ہے، ارے بھائی معاشرے میں تو پھر اور بڑا کچھ ہوتا ہے. معاشرے میں عورت پہ جو ظلم ہوتا ہے وہ کیوں نہیں دکھاتے ہو؟ تم نے تو عورت کو بنا دیا ہے کہ وہ ایک عجیب قسم کی ایک ٹوائے ہے، ایک کھلونا ہے، یا وہ اتنی خراب کریکٹر کی ہے کہ اس کے لیے سب اوکے ہے. اب ایک ڈرامہ ہے ہم ٹی وی کے دلربا، اس میں ایک لڑکی ہے، اس کا بیک وقت 5 لوگوں کے ساتھ افیئر چل رہا ہے، 5 لوگوں کو اس نے آگے لگایا ہوا ہے. ہم نے اپنے ڈرامے میں ایک وقت میں عورت کا کردار، اگر لکھاری یا ڈرامہ نگار یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو اس سے اگری کریں گے، بڑا مضبوط کردار ہوا کرتا تھا عورت کا. بانو قدسیہ نے اگر ڈرامہ لکھا ہے تو عورت کا کردار، فاطمہ سوریا بجیا نے اگر ڈرامہ لکھا ہے تو عورت کا کردار نظر آ رہا ہوتا تھا کہ کہیں نہ کہیں وہ لیڈ کر رہی ہے اس کے اندر. اب آپ نے عورت کو کیا پریزنٹ کرنا شروع کر دیا، کیا بنا کے آپ نے پریزنٹ کرنا شروع کر دیا ناظرین. عورت کو آپ صرف اور صرف عورت کو یا تو کسی کی ہوس مٹانے کا ذریعہ بنا کے پریزنٹ کر رہے ہیں، یا خود اس کو اتنا کریکٹر لیس پریزنٹ کر رہے ہیں کہ اگر بیٹا دیکھ رہا ہو اور کل کو اس کی شادی ہونی ہو اور وہ ڈرامے دیکھے تو اس کی نظر میں تو عورت کی عزت رہے گی نہیں، وہ تو عورت کی عزت نہیں کرے گا، کیونکہ اس کو آپ وہ والی پاکستانی عورت دکھا رہے ہو جو کہ بہت کم ہے، جو کہ عام آپ کو گھروں میں نہیں ملتی ہے. بھائی آپ نے کیا کیا؟ ہم نے کیا یہ ناظرین، ہم نے جو عورت تھی نا وہ اپنی عورت کو ڈال دیا پسے پشت. ہم نے بالاجی کی عورت کو اٹھایا، یہ بکتی ہے بھائی. بالاجی سے مراد یہ اسٹار پلس، آپ کو پتہ ہی ہوگا بالاجی پروڈکشنز کا، اسٹار پلس کے جتنے بھی ڈرامے خاص طور پہ جو کے سے شروع ہوتے ہیں وہ بالاجی پروڈکشنز کے ہی ہوتے ہیں. یہ انہوں نے ریت ڈالی تھی. ایک ڈرامہ تھا کیونکہ ساس بھی کبھی بہت ہی اچھا ڈرامہ تھا، کہانی گھر گھر کی، اچھا ڈرامہ تھا، لیکن اس کے بعد جو انہوں نے سلسلہ شروع کیا وہ اس طرح کا ہی تھا. ہم نے انہی سے انسپریشن لی، انسپریشن نہیں، ہم نے عورت ان سے لی. اپنی عورت جو کہ عزت دار، خوددار، باکردار عورت تھی، ہماری پاکستانی ڈرامے کی جو عورت تھی، ہم نے اس کو مار دیا، اس کی لاش کو ہم نے دفن کر دیا. ہم نے عورت امپورٹ کی بالاجی پروڈکشن سے، اور پھر ہم نے کہا اب یہ ہم بیچیں. اب ہر گھر سے بالاجی پروڈکشن نکل رہی ہے، ہر گھر سے ایکتا کپور کا مائنڈ سیٹ نکل رہا ہے. اور پھر ہمیں شکایت ہوتی ہے کہ جناب ہمارے بچے تو بگڑ گئے، قصور تمہارا ہے. پہلی بات تو یہ تم دکھا کیوں رہے ہو ایسی خرافات، تم ان کو دکھا کیوں رہے ہو؟ پھر قصور، سب سے بڑا قصور تو لکھاریوں کا ہے جن کو اس کے علاوہ کوئی ٹاپک نہیں ملتا. ان ڈائریکٹرز کا ہے جو یہی کچھ جو ہے وہ ڈائریکٹ کرنا چاہتے ہیں. اور پھر ہمارا ہے کہ ہم شروع ہوتے ہیں شام 7 بجے اور رات 10-11 بجے تک ڈرامے دیکھ رہے ہوتے ہیں ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے، کچھ نہ ملے تو اپنے موبائل پہ یوٹیوب پہ لگا کر ڈرامے دیکھ رہے ہوتے ہیں. ہمیں مسئلہ یہ تھا کہ ارطغرل ڈرامہ جو ہے وہ ہماری اساس کا عکاس نہیں ہے. یہ آپ کی اساس کا عکاس ہے. یہ گند جو ہم دکھا رہے ہیں لوگوں کو، یہ آپ کا اساس ہے، یہ آپ کا کلچر ہے. ارطغرل جی ہمارا کلچر نہیں ہے، ہم باہر سے کلچر کسی کا امپورٹ کیوں کریں؟ او بھائی یہ بہن کا بہنوئی سے، سسر کا بہو سے رشتہ اور افیئر، یہ کلچر ہے آپ کا، یہ دکھاؤ پھر. وہ تو ارطغرل تو بات کرتا اسلام کی، ارطغرل تو بات کرتا ہے مسلم حمیت کی، وہ تمہیں پسند نہیں آ رہی، یہ تمہیں پسند ہے. رات کو اپنی بیٹیوں کو، بہنوں کو بٹھا کے ان کے ساتھ بیٹھ کے دیکھتے ہو تم، یہ دیکھو اور پھر بعد میں جب نتائج نکلیں گے تو بھگت لینا. تو ناظرین یہ وہ صورتحال ہے جس کا میں سمجھتا تھا کہ آپ کے سامنے رکھنا بہت ضروری ہے. ہم ڈسکریج کریں گے ایسے ڈرامے دیکھنا تو یہ لوگ ڈرامے ایسے بنانا بند کر دیں گے، پھر یہ اچھے ڈرامے بنائیں گے، پھر یہ ان لکھاریوں کو موقع دیں گے کہ جن کو واقعی سامنے آنا چاہیے. وہ لکھاری سامنے آئیں گے، وہ ڈائریکٹر سامنے آئیں گے جو کوالٹی کام بنانا چاہتے ہیں. ایسا نہیں کہ پہلے یہ لوگ ایڈ بنایا کرتے تھے، ایڈ ایجنسیاں تھیں، ایڈ کمپنیاں تھیں، پھر انہوں نے 25-25 منٹ کے ڈرامے بنانا شروع کر دیے. اسی طرح کے ٹاپکس ان کو مل جاتے ہیں اور اس طرح کے ٹاپکس پہ یہ اپنے ڈرامے بنا کے بیچنا شروع کر دیتے ہیں. ویڈیو پسند آئی ہو لائک کیجیے گا، کمنٹ کرنے کے بعد اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، سبسکرائب کر کے اگر بیل کا بٹن پریس کریں گے تو آپ کو مزید اپڈیٹس ملتی رہیں گی. دیجیے اجازت ناظرین، اللہ کے بعد.